बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक ईसाई लड़के की कहानी जिसने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया, सवाल करने के बाद जवाब सुना और उसके बाद ऐसा क्या हुआ कि ये लड़का लपकता हुआ स्टेज की जानिब बढ़ा और डॉक्टर जाकिर नाइक को गले लगा लिया और जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस पर क्या किया हम आपको ये भी बताएंगे। दोस्तों आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक को भारत से मुल्क बदर किए 3 से ज्यादा साल हो चुके हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक इस दौरान मलेशिया में रिहाइश पजीर हैं और वहीं पर तबलीग और दावा का अमल आगे बढ़ा रहे हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक को बहुत से ममालिक से इज्तिमात के लिए पेशकश होती रहती है। यही वजह थी कि उन्हें जब इंडोनेशिया से बुलाया गया तो डॉक्टर जाकिर नाइक इंडोनेशिया गए और वहां पर लोगों से मुलाकात की और वही क्वेश्चन आंसर सेशन जो कि वो भारत में रखा करते थे वो इंडोनेशिया में भी रखा गया। हम आपके लिए इंडोनेशियन जबान में होने वाली गुफ्तगू और उसमें डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से दिए गए अंग्रेजी जबान का उर्दू तर्जुमा लाए हैं ताकि आप जान सकें कि इस दौरान गुफ्तगू क्या हुई। दोस्तों याद रखिए आज की ये वीडियो इंतहाई दिलचस्प होने वाली है। आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि आप जान सकें कि डॉक्टर जाकिर नाइक का दिल अंदर से कैसा है और ये लड़का अचानक से भागकर स्टेज की जानिब क्यों गया, डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस शख्स को गले क्यों लगा लिया था। हम आज की वीडियो में आपको ये भी बताएंगे और इनकी गुफ्तगू भी बताएंगे। तो दोस्तों हमारे साथ रहिएगा, हम वक्त जाया नहीं करेंगे। आइए आज की वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। इस लड़के ने माइक पर आकर कहा था कि डॉक्टर जाकिर नाइक साहब शाम बखैर, मैं एक ईसाई हूँ, मेरा नाम एंथनी है। ये कहने के बाद इस लड़के ने कहा कि मगर मुझे नमाज पढ़ना आती है क्योंकि पहले मैं मुसलमान था और अब मैं ईसाई बन चुका हूँ। दरअसल ये शख्स अपना मजहब दीन इस्लाम छोड़कर ईसाई बन चुका था और आज ये डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने खड़ा हुआ सवाल कर रहा था। इस लड़के ने इस्लाम छोड़कर ईसाईयत की जानिब आने की वजह भी बताई थी। इसने कहा था कि मैं ये देखता हूँ कि आप लोग भी मुसलमान भी यकीन रखते हैं और ईसाई भी ये बात मानते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले एक बार फिर से जलवागर होंगे और वो दुनिया से पर्दा कर चुके हैं, वो दोबारा लौटेंगे। तो जब वो दोबारा लौटेंगे तो आखिरी पैगंबर या आखिरी नबी तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हुए। इसीलिए मैंने उनको मानने के लिए इस बात को देखते हुए मैंने ईसाईयत कबूल कर ली है। आप मेरे सवाल का जवाब दे दीजिए। दोस्तों अगर देखा जाए तो इस लड़के का सवाल जहन को चुभने वाला और बहुत मुश्किल था क्योंकि इसने कह दिया था कि आखिरी नबी तो वो है जो सबसे आखिर में आए और मानने वाली भी जात उसी नबी की होगी जो सबसे आखिर में आए। जैसे मुसलमान सबसे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझते हैं और उन्हीं के अहकामात पर अमल करते हैं, लेकिन जब आखिर में सबसे आखिर में आने वाले नबी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम है तो आखिरी नबी भी तो वही होंगे। इस लड़के के इस सवाल में वजन था। डॉक्टर जाकिर नाइक इंतहाई मुदब्बिराना अंदाज में माइक्रोफोन के सामने खड़े थे और उनके सामने एक बहुत मुश्किल सवाल था और सबसे दिलचस्प मामला भी था क्योंकि ये लड़का पहले मुसलमान था मगर ये बदबख्त इस्लाम को छोड़कर अब ईसाई बन चुका था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मेरे भाई, कुरान बहुत वाज़ेह तौर पर कहता है, सूरह निसा चैप्टर नंबर 4 आयत नंबर 158। तर्जुमा, अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ उठा लिया, यानी उन्हें जिंदा अपने पास उठाया गया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जिंदा अपनी जानिब क्यों उठा लिया था। उसकी वजह यह है कि उनसे पहले जितने भी नबी पैगंबर आए, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम या हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जितने भी नबी और पैगंबर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से पहले और बाद में आए, उन तमाम नबियों और पैगंबरों के बारे में ये दुनिया जानती और मानती थी कि वो नबी हैं, वो अल्लाह की जानिब से भेजे गए पैगंबर हैं और वो अल्लाह का पैगाम लेकर आए हैं। लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक दुनिया भर में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो गई थीं। उन गलत फहमियों को दूर करने के लिए अल्लाह ताला ने उन्हें उठा लिया है, बल्कि उनकी तिबी मौत नहीं हुई। और उन गलत फहमियों में से एक बड़ी गलत फहमी ये थी कि लोग ये समझने लग गए थे कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ही खुदा हैं। बहुत से लोग उन्हें उस वक्त में खुदा कहने लगे थे और अल्लाह ताला ने उन्हें इसलिए अपने पास उठा लिया ताकि वो दुनिया जब आगे बढ़े कुछ अरसे बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया में दोबारा तशरीफ लाएं और दुनिया भर के ईसाइयों को, जो कि उस वक्त के लिहाज से आज तादाद में बहुत ज्यादा हो चुके होंगे, उन सबको बताएंगे कि मैं खुदा नहीं हूँ, मुझे मेरे खुदा ने उठा लिया था, मैं तो एक पैगंबर हूँ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि अल्लाह ताला सूरह माइदा चैप्टर नंबर 5 आयत नंबर 116 में फरमाता है, तर्जुमा,
تاکہ وہ ان کو یعنی عیسائیوں پر ثابت کر سکیں کہ میں نے تمہیں کبھی نہیں کہا کہ میری عبادت کرو، میں خدا نہیں ہوں، بس اللہ کی عبادت کرو، ربی و ربکم، جو تمہارا اور میرا رب ہے۔ دوستو اپنے سوال میں اس عیسائی لڑکے نے جو کہ پہلے مسلمان تھا، اس نے یہ بھی کہا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب آخر میں آئیں گے تو وہی آخری پیغمبر ہوں گے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب دوبارہ سے دنیا میں ظہور پذیر ہوں گے، وہ قطعاً پیغمبری کے دعوے کے ساتھ نہیں آئیں گے۔ اس وقت وہ پیغمبر کی حیثیت میں نہیں آئیں گے، بلکہ وہ صرف یہ ثابت کرنے آئیں گے کہ میں خدا نہیں تھا، میں پیغمبر تھا، بس۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ نبوت کا سلسلہ تو ختم ہو چکا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے آخری نبی تھے، اور یہ بات قرآن پاک سے واضح ہے۔ اسی طرح سے میں اب آپ کو بائبل سے بھی سمجھا دیتا ہوں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ بائبل میں کہا گیا ہے، گوسپل آف جانس چیپٹر نمبر 16 اور اس میں حصہ نمبر 12 سے لے کر 14 تک۔ ترجمہ: مجھے تم سے بہت سی چیزیں کہنا ہے، مگر وہ میں ابھی نہیں کہہ سکتا کیونکہ وہ تم سن نہیں سکتے۔ وہ آئے گا اور وہ تمہیں سب کچھ سمجھائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر یہ کہا کہ یہاں پر وہ آئے گا سے مراد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ یہ نہیں کہا کہ میں دوبارہ آؤں گا تو میں تم لوگوں کو دوبارہ سے تبلیغ یا اللہ کا پیغام دوں گا، میں تو صرف یہ ثابت کرنے آؤں گا کہ میں خدا نہیں تھا، وہ بھی عیسائیوں کے لیے تاکہ انہیں سمجھ آ جائے۔ دوستو اسلام چھوڑ کر عیسائیت قبول کرنے والے اس لڑکے نے ڈاکٹر ذاکر نائک کے جواب کو انتہائی تحمل سے سنا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ وہ واقعی سیکھنا چاہ رہا ہے، مگر اس کے بعد کیا ہوا آئیے آپ کو بتاتے ہیں۔ اس لڑکے کو دیکھتے ہوئے شاید ڈاکٹر ذاکر نائک یہ بھانپ چکے تھے کہ یہ لڑکا آج بھی اسلام کی جانب دوبارہ لوٹ سکتا ہے۔ اسے کچھ غلط فہمیاں تھیں اور ڈاکٹر ذاکر نائک کے جواب کے ذریعے یہ لڑکا شاید اب اپنا مائنڈ بدل چکا تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی یہ بات بھانپ لی تھی، اسی لیے انہوں نے ان سے یہ سوال کیا، میرے بھائی کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ صرف ایک خدا ہے؟ اس لڑکے نے جواب میں ہاں کہہ دیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اگلا سوال کیا کہ آپ یقین رکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بھیجے گئے پیغمبر تھے، خدا نہیں تھے؟ اس لڑکے نے جواب دیا جی ہاں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے تیسرا سوال کیا کہ کیا آپ یقین رکھتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بھیجے گئے آخری نبی تھے؟ لڑکے نے جواب میں کہا جی ہاں۔ جو ہی اس لڑکے نے یہ جواب دیا تو ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ تو آپ تو پھر مسلمان ہیں اگر آپ کے یہ خیالات ہیں، اور اسی دوران ہال میں لبیک اور نعرہ تکبیر گونجنے لگا۔ اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کو کلمہ پڑھایا، اور اس کے بعد کیا ہوا وہ بتانے سے پہلے ہم آپ سے درخواست کریں گے کہ آپ یہ مناظر دیکھیے جب یہ لڑکا کلمہ پڑھ رہا تھا۔ ایک شخص جو اسلام چھوڑ چکا تھا، عیسائیت میں چلا گیا، وہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے ذریعے ایک بار پھر دین اسلام میں داخل ہو رہا تھا۔ وہ مناظر آپ دیکھ لیجئے، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اشہدو اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان ان محمدن محمدن عبدہ عبدہ ورسولہ۔ ورسولہ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کو کلمہ پڑھانے کے بعد اس کے لیے دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ تمہارے سارے گناہ معاف فرمائے۔ یہ دیکھ کر یہ لڑکا پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا اور اپنے جذبات پر قابو نہ رکھ سکا۔ یہ اس حد تک رونے لگا کہ روتے روتے بیٹھنے لگا۔ وہاں موجود لوگوں نے اس کو سہارا دیا اور تھام لیا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک اپنی بات مکمل کر چکے تھے اور وہ وہاں سے روانہ ہونے لگے تھے کہ اس لڑکے نے اچانک سے کہا، ڈاکٹر صاحب میں آپ کا بہت بڑا فین ہوں، میں آپ سے ایک بار ہاتھ ملانا چاہتا ہوں۔ یہ لڑکا ڈاکٹر ذاکر نائک کی ہاں کا انتظار کر رہا تھا۔ آج سے پہلے ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کسی کو ایسے سٹیج پر بلا لیا ہو، مگر آج ڈاکٹر ذاکر نائک کا دل بھی پگھل گیا تھا۔ انہوں نے اس لڑکے کو اپنے پاس بلایا، گلے لگایا، اور پھر کیا ہوتا ہے وہ مناظر آپ دیکھیے۔ اس موقع پر پورے ہال میں نعرہ تکبیر گونجتا رہا۔ دوستو یوں یہ لڑکا یہاں سے خوشی خوشی روانہ ہوا اور اس کی زندگی کا سب سے بڑا خواب پورا ہو گیا تھا۔ دوستو ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اب ہم بڑھتے ہیں ویڈیو کے اس حصے میں جس میں ہم آپ سے ایک سوال کرتے ہیں۔ ہمارا آج کا آپ سے سوال یہ ہے کہ آپ کا کوئی جاننے والا یا پھر کبھی آپ خود کبھی آپ کے ذہن میں ایسے گندے خیالات آئے ہیں کہ آپ دین اسلام سے الگ ہو کر کوئی اور مذہب اختیار کر لیں؟ کبھی آپ کو ایسا لگا ہو کہ دین اسلام میں کچھ چیزیں غلط بتائی گئی ہیں، انہیں ٹھیک کیا جانا چاہیے، اور اس کے لیے جیسے یہ لڑکا اسلام چھوڑ کر عیسائی بن گیا تھا، ایسے خیالات آپ کے یا آپ کے کسی جاننے والے کے ذہن
में आए हों तो हमारे साथ ये शेयर कीजिए कि आपने उन ख्यालात को दूर कैसे किया। हम ये समझते हैं, हम कदम टीम आपके लिए ये वीडियो इसलिए लाई है ताकि आप ये वीडियो उन तमाम लोगों तक पहुंचाएं जो कि ऐसे ख्यालात रखते हैं। आप खुद भी देखिए और दूसरे दोस्तों को भी दिखाइए। दोस्तों, आखिरी और अहम बात ये कि हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने ये चैनल खुसूसी तौर पर डॉक्टर जाकिर नाइक की अंग्रेजी ज़बान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा आप तक लाने के लिए बनाया है, क्योंकि डॉक्टर जाकिर नाइक के चाहने वाले पाकिस्तान, भारत, बांग्लादेश, नेपाल और पूरी दुनिया में फैले हुए हैं। वहाँ से लोग उर्दू ज़बान समझते हैं और इस ज़बान को समझते हुए डॉक्टर जाकिर नाइक का पैगाम समझ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया।